अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो बहुत अहम है दरूद पाक पढ़ने वालों के लिए। अगर आपकी ज़िंदगी में दरूद पाक शामिल हैं और आप पढ़ते हैं तो आज की वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। इंशाल्लाह ताला आप इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने वाले हैं, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप दरूद पाक तवज्जो के साथ पढ़ते हैं तो उसमें क्या फ़र्क है, और अगर आप दरूद पाक सिर्फ ज़ुबान से अदा करते हैं और आपका ध्यान कहीं और होता है तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है आपकी ज़िंदगी के ऊपर। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दरूद पाक एक ऐसा अजीम तोहफ़ा है जो अल्लाह ताला ने अपने महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब उम्मत को अता फ़रमाया। सुबहान अल्लाह, कितना प्यारा तोहफ़ा अल्लाह ताला ने हमें दिया है कि जिसका जितना भी शुक्र अदा करें कम है। मैं अभी बैठी सोच रही थी कि अगर हमारी ज़िंदगी में दरूद पाक ना होता तो हमारा कनेक्शन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतना मज़बूत ना होता और इस तरह से हमारा कनेक्शन ना होता जिस तरह से अब है। दरूद पाक पढ़ते हैं तो हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे दिल में मोहब्बत बढ़ती है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र कर होता है तो इससे हमारे जहन, दिल, दिमाग खुलते हैं और हमें पता चलता है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी ज़िंदगी में कितने अहम हैं। अगर हम दरूद पाक का तोहफ़ा हमें ना मिला होता तो आप ख़ुद सोचिए, हम मतलब उस तरह से ज़िक्र ही ना कर पाते हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, क्योंकि ये तोहफ़ा और नबियों को नहीं मिला उस तरह से। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर ये करम किया गया, अल्लाह ताला ने ये करम किया और हमें ये तोहफ़ा अता फ़रमाया। वरना देखें नबी कितने 1,24,000 नबी इस दुनिया में आए। अब उनका ज़िक्र देखें किताबों में है, बाज़ नबियों का कुरान पाक में है, और हम जब पढ़ते हैं कुरान पाक या जब हम बुक्स पढ़ते हैं तब हम जो है ना उनका ज़िक्र करते हैं या उनका ज़िक्र आता है। लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बज़रिया दरूद पाक हम ज़िक्र करते ही रहते हैं, हमारी ज़ुबान पे जारी रहता है। सुबहान अल्लाह, कितना पुरनूर जो है ना ये एक अल्लाह ताला ने हमें तोहफ़ा दिया है, और इससे अल्लाह ताला ने हम पर रहमतें भी निछावर कर रहे हैं, हम पर बरकतें भी निछावर कर रहे हैं और हमारे गुनाह भी मिट रहे हैं। सुबहान अल्लाह। तो मैं आपको आज बताऊंगी कि अगर आप तवज्जो के साथ दरूद पाक पढ़ेंगे, बात कहाँ से कहाँ निकल जाती है हमेशा कि तवज्जो के साथ अगर दरूद पाक पढ़ेंगे तो आपको क्या फ़ायदा होगा और कितनी जल्दी होगा। अगर बेतवज्जो से पढ़ेंगे तो तब क्या फ़ायदा होगा या फ़ायदा होगा आया कि नहीं होगा। सिंपल ये कहूँगी कि अल्लाह ताला ने अपने प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वालों को दरूद पाक की नेमत दी ताकि वो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का ताल्लुक़ हमेशा कायम रखें। मगर क्या कभी हमने सोचा है हम दरूद पाक कैसे पढ़ते हैं, दिल से या बस ज़ुबान से ही अदा कर देते हैं? हर इंसान अपने तरीके से दरूद पाक पढ़ता है। बाज़ लोग दरूद पाक ऐसे पढ़ते हैं जैसे जल्दी जल्दी काम ख़त्म कर रहे हों, ना दिल हाजिर, ना ध्यान, ना एहसास। ऐसा दरूद पाक भी मकबूल है, मगर उसका असर वैसा नहीं होता जैसा मोहब्बत और तवज्जो से पढ़ने वाले का होता है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजता है अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाते हैं। मुस्लिम शरीफ में है और एक रवायत में है कि फ़रिश्ते दरूद पढ़ने वाले का नाम लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश करते हैं। कितनी बड़ी सआदत है कि हमारा नाम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लिया जाता है। अगर आप ये दरूद पाक दिल से और तवज्जो से पढ़ेंगे, मिसाल मैं आपको देती हूँ कि जैसे खाना खाओ मगर जायका महसूस ना हो, वैसे ही दरूद पाक बग़ैर दिल के पढ़ोगे तो नूर का असर कम हो जाता है, लेकिन जब दिल शामिल हो जाए तो मोहब्बत और अदब हो जाता है। तो वही दरूद पाक तुम्हारी ज़िंदगी बदल देता है, दिल नर्म करता है, गुनाहों को मिटाता है और मदीना मुनव्वरा की खुशबू दिल में बसा देता है। सुबहान अल्लाह। जो दरूद पाक आप दिल से पढ़ते हैं वो आपके दिल को एक बहुत नर्म और गुनाहों को आपके जो है ना वो मिटाता है, और वो दरूद पाक जो आप दिल और तवज्जो के साथ पढ़ते हैं वो आपकी ज़िंदगी बदल देता है। चाहो तो 1000 बार पढ़ो, मगर एक मरतबा दिल से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में डूब कर पढ़ो, फिर देखो दरूद पाक तुम्हें कहाँ से कहाँ पहुँचा देता है। दरूद पाक की असल रूह मोहब्बत, अदब और तवज्जो में छुपी हुई है। दरूद पाक सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि दिल की कैफियत है। जितना दिल से, मोहब्बत से, एहतराम से पढ़ा जाए उतनी ही उसकी बरकत और असर बढ़ता जाता है।
اگر آپ دل سے پڑھیں گے تو توجہ کے ساتھ پڑھیں گے، اس کے دنیاوی فائدے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اچھا، اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کا کوئی کام ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ توجہ اور دل سے پڑھیں گے، فرض کریں درود پاک آپ 1,00,000 مرتبہ مطلب دھیان کہیں اور ہے اور اس طرح سے 1,00,000 مرتبہ درود پاک پڑھتے رہتے ہیں، لیکن وہی درود پاک آپ 10,000 مرتبہ توجہ اور محبت کے ساتھ پڑھتے ہیں تو وہ آپ کا روحانی سفر جو ہے نا وہ جلدی شروع ہو جاتا ہے۔ وہ روحانی سفر جو آپ کا 1,00,000 یا 10,00,000 یا 1,00,00,000 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد شروع ہونا تھا، وہ اگر آپ 10,000 مرتبہ یا 1,00,000 مرتبہ توجہ اور محبت کے ساتھ پڑھیں گے تو وہ آپ کا روحانی سفر جو ہے نا وہ جلد از جلد آپ کی زندگی میں شروع ہو جائے گا درود پاک کا۔ یہ چیز بالکل مطلب درست ہے اور میں نے خود دیکھی ہے اس چیز کو کہ اگر آپ محبت سے جو چیز درود پاک پڑھیں گے نا اس کا فیض آپ کو جلدی مل جائے گا۔ جو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوب کر درود پاک پڑھیں گے اس کا فیض آپ کو جلدی مل جائے گا، اور جو درود پاک آپ مطلب بے دھیانی میں پڑھیں گے قبول آپ کو وہ بھی درود پاک ہے۔ یہ میں نہیں کہتی کہ وہ جو آپ بے دھیانی میں پڑھیں گے وہ درود پاک قبول نہیں ہے، درود پاک آپ کا زبان سے ادا ہوتے ہی قبول ہو جاتا ہے، لیکن میں فیض کی بات کر رہی ہوں کہ وہ فیض جو آپ کو لاکھوں کی تعداد میں درود پاک پڑھنے سے ملتا ہے وہ آپ کا ہزاروں کی تعداد میں جب پڑھیں گے وہ فیض آپ کو درود پاک کا جلدی ملنا شروع ہو جائے گا۔ جو درود پاک ادب کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، توجہ کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، وہ جو ہے نا دھیان سے پڑھنے والا جو درود پاک پڑھے اس سے دل میں نور پیدا ہوتا ہے، سکون پیدا ہوتا ہے، خوشی پیدا ہوتی ہے، اور درود پاک پڑھنے والے کے دل کی صفائی کا ذریعہ بنتا ہے، اس سے آپ کے دل کی صفائی جلدی ہو جاتی ہے۔ فرشتے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نام لے کر عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلاں بندہ آپ پر درود بھیج رہا ہے، سبحان اللہ۔ مشکلات آسان ہوتی ہیں اور دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں اگر آپ توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھیں گے، کیونکہ توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھنا دعا کے قبول ہونے کی کنجی ہے۔ اگر درود پاک بے دھیانی یا بغیر احساس کے پڑھا جائے تو ثواب تو پھر بھی ملتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی بھی نیک عمل کو ضائع نہیں کرتا، لیکن فرق یہ ہے کہ روحانی اثر کم ہو جاتا ہے۔ جیسے کھانا کھا لیا مگر ذائقہ محسوس نہ ہوا، فائدہ تو ہوا مگر لطف نہیں آیا، دل میں وہ محبت اور قرب حاصل نہیں ہوتا جو توجہ سے پڑھنے والے پاتے ہیں۔ درود کا نور اور اثر دل میں ظاہر نہیں ہوتا، کیونکہ زبان چلتی رہتی ہے مگر دل حاضر نہیں ہوتا، یعنی وہ درود کا نور اور اثر دل پر اس طرح سے ظاہر نہیں ہوتا جس طرح سے ہونا چاہیے، بہت دیر بعد جا کر ہوتا ہے۔ تو اگر آپ توجہ کے ساتھ پڑھیں گے تو وہ اثر آپ کو جلدی محسوس ہو جائے گا۔ اگر آپ روحانیت حاصل کرنا چاہتے ہیں، درود پاک کا اصل فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، تب جو ہے نا آپ نے زبان کے ساتھ دل بھی اپنا جو ہے نا وہ درود پاک میں شامل کریں، احترام، محبت اور توجہ کے ساتھ پڑھیں، پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کیسے بدلتی ہے۔ درود پاک کا اصل روح محبت، ادب اور توجہ میں چھپی ہوئی ہے۔ درود پاک صرف الفاظ نہیں بلکہ دل کی کیفیت ہے، جتنا دل سے محبت اور احترام سے پڑھا جائے اتنی اس کی برکت اور اثر بڑھتا جاتا ہے۔ درود پاک اللہ تعالیٰ کا وہ قیمتی تحفہ ہے جو اس نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کو اس لیے دیا کہ وہ ان پر سلام بھیج کر ان کے قریب ہو جائے۔ درود پاک پڑھنے سے امت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت حاصل کرتی ہے۔ درود پڑھنا عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نشانی ہے، اور عشق وہ روشنی ہے جو دلوں کو زندہ کرتی ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد کما تحب و ترضی۔ مجھے امید ہے آج آپ کو بہت سے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔